अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपकी खिदमत में बड़ा ही पावरफुल वजीफ़ा लेकर के हाजिर हुए हैं। नाजरीन मोहतरम, ये वजीफ़ा आपको रात को सोने के पहले करना है। जब आप नमाज इशा पढ़ चुके हैं, उसके बाद जब आप सोने के लिए जाएं, जब आप अपने सारे कामों से फारिग हो जाएं, तभी आपको ये वजीफ़ा करना है। नाजरीन मोहतरम, ये हर हाजत के लिए वजीफ़ा है। हर दुख दर्द से आपको इससे निजात मिलेगी इंशाअल्लाह। जो भी तकलीफ़ आपको है, आपकी वो तकलीफ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस वजीफ़े से दूर कर देगा। नाजरीन मोहतरम, ये सिर्फ़ एक बार सूरे यासीन का ताकतवर अमल है। सिर्फ़ एक बार आपको सूरे यासीन पढ़नी है। आप खुद देखेंगे कि आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कितनी राहतें नसीब फरमाई हैं। नाजरीन मोहतरम, जैसे कि कुछ लोग होते हैं कि जब वो सारे कामों से फारिग होते हैं और जब बिस्तर पर जाते हैं सोने के लिए, तो उन्हें नींद नहीं आती है और वो परेशान हो जाते हैं। पूरी पूरी रात जागते रहते हैं, इधर उधर घूमते रहते हैं पूरे घर में। तो नाजरीन मोहतरम, ये सुकून ना होने की वजह से होता है कि ज़िंदगी में आपकी सुकून नहीं है, आपको बेचैनी है, आपके दिमाग में हर वक्त कुछ ना कुछ बात चलती रहती है, आपके दिमाग में सुकून नहीं है, तो इसीलिए आपको नींद नहीं आती। तो इंशाअल्लाह आज हम उसी चीज़ को लेकर के वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। नाजरीन मोहतरम, सबसे पहले आप लोग पाँचों टाइम की नमाज़ों की पाबंदी लाजमी रखें। देखिए, आप नमाज़ों की पाबंदी लाजमी रखेंगे तो आपकी ज़िंदगी में चैन और सुकून आ जाएगा। जब आप पाँचों टाइम की नमाज पाबंदी के साथ पढ़ते हैं और अपने लिए दुआएं करते हैं, दुआएं खैर मांगते हैं, और लोगों के लिए भी दुआएं करते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी दुआएं कबूल फरमाता है। मोहतरम नाजरीन, सबसे पहले हमारी ज़िंदगी से सुकून इसीलिए गायब किया जाता है या हमारी ज़िंदगी से सुकून छीन लिया जाता है क्योंकि हम पाँचों टाइम के नमाज़ों की पाबंदी नहीं करते हैं। हमें इतनी पाबंदी करनी चाहिए नमाज़ों की कि जैसे कि हम दोनों वक्त का खाना खाते हैं, इसी तरीके से जैसे कि हम इंसानों के लिए खाना हमारी ग़िज़ा है, इसी तरह रूह के लिए हमारी नमाज जो है वो ग़िज़ा है। तो मोहतरम नाजरीन, हमें अपनी रूह के लिए भी जो नमाज है उसे पढ़ते रहना चाहिए क्योंकि इससे हमारी रूह को सुकून मिलता है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें इसी काम के लिए उतारा है। तो मोहतरम नाजरीन, आप बिल्कुल भी नमाज़ों को क़ज़ा ना करें, बिल्कुल भी नमाज़ों को तर्क ना करें। इंशाअल्लाह मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग पाँचों टाइम की नमाज़ों की पाबंदी लाजमी रखेंगे। मोहतरम नाजरीन, किसी वजह से अगर किसी वक्त की नमाज आपकी छूट भी गई है तो आप उसे क़ज़ा पढ़ लें। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल का करने वाला है। मोहतरम नाजरीन, उसके बाद जब आप इशा की नमाज़ पढ़ें और सारे कामों से फारिग हो जाएं, बहुत इत्मीनान के साथ आपको इस वजीफ़े को करना है। मोहतरम नाजरीन, इतना पावरफुल ये वजीफ़ा है कि आपकी ज़िंदगी में इस तरीके से सुकून आ जाएगा कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। आपको टाइम पे नींद आने लगेगी, आपके सारे मसले हल हो जाएंगे, जितनी भी परेशानियां आपके घर में चल रही हैं वो सब दूर हो जाएंगी। आपको दिमागी सुकून मिलेगा, आपके दिल को सुकून मिलेगा। ये वजीफ़ा इतना पावरफुल है कि आप इसे करके देख लें। आप मुश्किल से इसे एक हफ्ता ही करेंगे, इंशाअल्लाह अज़्ज़ल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको खूब बरकतों से नवाजेगा। मोहतरम नाजरीन, इंशाअल्लाह उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ये वजीफ़ा ज़रूर करेंगे। तो चलिए देर ना करते हुए चलते हैं वजीफ़े की जानिब और देख लेते हैं वजीफ़े का तरीका। सूरह यासीन का बहुत ही अनमोल और पावरफुल वजीफ़ा है ये। इंशाअल्लाह अगर आप इसे करते हैं तो आप खुद हैरान हो जाएंगे। सबसे पहले आप लोगों को पाँचों टाइम नमाज़ों की पाबंदी लाजमी रखनी है, उसके बाद ही आप ये वजीफ़ा करें। जब आप इशा की नमाज़ पढ़ चुकें, उसके बाद आप बिल्कुल इत्मीनान से बैठ जाएं। चाहे तो आप ये वजीफ़ा अपने बिस्तर पर भी कर सकते हैं, लेकिन जहां आपने नमाज अदा की है वहीं बैठ कर के अगर आप ये वजीफ़ा करते हैं तो फिर तो आपके नसीब ऐसे जगमगाएंगे कि आप खुद हैरान हो जाएंगे। मोहतरम नाजरीन, बहुत ही पावरफुल ये वजीफ़ा आज हम आपको बता रहे हैं, सूरह यासीन का वजीफ़ा है। तो नाजरीन मोहतरम, सबसे पहले जब आप
فارغ ہو جائیں سارے کاموں سے تو وہیں بیٹھے رہیں اور آپ کو سورہ یاسین کی تلاوت کرنی ہے۔ آپ کو 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور درود پاک آپ درود ابراہیم ہی پڑھیں گے، آپ کوئی اور درود نہیں پڑھیں گے۔ انشاءاللہ آپ درود ابراہیم کو پڑھ کر کے آپ کو ایک بار سورہ یاسین پڑھنی ہے۔ ناظرین محترم، جتنی بار اس میں آپ یاسین شریف کے لفظوں کو پڑھیں گے آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہے جو آپ کے گھر میں پریشانی ہے، آپ کو ٹینشن ہے۔ جیسے کہ اگر آپ کو نیند نہیں آتی ہے تو آپ اللہ سے یہی دعا کریں کہ اللہ مجھے راتوں کو سکون عطا فرما اور میری عبادت کو قبول فرما۔ اسی طریقے کے آپ کو دل میں رکھنا ہے۔ تو ناظرین محترم، اگر آپ اس طریقے سے یہ وظیفے کو کریں گے انشاءاللہ آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کی نیندوں میں سکون ہو گیا ہے۔ اگر آپ کو برے خواب آتے ہیں تو اچھے خواب آنا چالو ہو جائیں گے۔ ناظرین محترم، آپ کو سونے میں ڈر نہیں لگے گا، انشاءاللہ آپ بہترین نیند پائیں گے۔ تو ناظرین محترم، آپ کو یاسین شریف پڑھنا ہے اور جتنی آپ کی زندگی میں ٹینشنیں چل رہی ہیں وہ سب ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ ناظرین محترم، جب آپ اسے پڑھ چکے ہیں تو آپ کو پھر سے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور آپ درود ابراہیم ہی پڑھیں گے۔ اس کے بعد آپ کو اپنے بستر پہ چلا جانا ہے اور کسی سے بات نہیں کرنی ہے۔ بنا بات کے ہی آپ کو یہ دعا پڑھنی ہے جو رات کو سوتے وقت ہم پڑھتے ہیں۔ سوتے وقت کی دعا ہے، ہم آپ کو پڑھ کر کے سنائی دیتے ہیں۔ اللہم بسمک اموت و احیا۔ ناظرین محترم، اس دعا کو آپ کو پڑھنا ہے۔ اس دعا کو جب آپ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ کو 3 بار سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے، یعنی کہ قل واللہ احد کو۔ قل واللہ احد آپ بہت ضروری ہے، ضرور پڑھیں۔ 3 مرتبہ آپ پڑھیں تو اس سے پہلے آپ کو 3 مرتبہ درود پاک بھی پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں جو آپ کو یاد ہو، لیکن جب آپ یاسین پڑھیں گے تو آپ کو درود ابراہیم کو ہی پڑھنا ہے۔ اچھے سے وظیفے کو سمجھ لیجئے، ویڈیو کو بالکل بھی اسکرپٹ کر کے نہ دیکھیں ورنہ وظیفے کا طریقہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گا۔ تو چلیے، اب میں نے جو آپ کو بتایا ہے آپ وہ دھیان رکھیں۔ یاسین پڑھتے وقت آپ کو درود ابراہیم پڑھنا ہے اور جب آپ سونے کی دعا پڑھیں گے اسی طریقے سے آپ کو اس کے بعد 3 مرتبہ درود پڑھنا ہے اور پھر سورہ اخلاص کو 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ 3 مرتبہ جب آپ سورہ اخلاص کو پڑھ لیں اس کے بعد آپ کسی سے بات کیے بنا ہی سو جائیں اور یا ربنا یا ربنا یا ربنا آپ پڑھتے پڑھتے سو جائیں۔ انشاءاللہ عز و جل آپ کی ہر پریشانی دور ہو جائے گی۔ تو محترم ناظرین، اگر آپ لوگوں کو ہمارا آج کا یہ وظیفہ پسند آیا ہے تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں صدقہ جاریہ کی نیت سے، کیونکہ صدقہ آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے۔ ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریں۔ ناظرین محترم، اگر آپ لوگ اس وظیفے کو ہمارے بتائے ہوئے طریقے سے کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ خود دیکھیں گے کہ اللہ رب العزت نے آپ کی ساری پریشانیوں کو دور کر دیا ہے اور آپ کی زندگی میں چین اور سکون بھر دیا ہے۔ آپ کے گھر میں مال و دولت خوب ہوگی۔ ناظرین محترم، آپ کسی کے محتاج نہیں رہیں گے۔ تو انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ ویڈیو آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ اگر آپ لوگ ہماری ویڈیو کو شیئر کریں گے تو آپ اور ہم ثواب کے حقدار رہیں گے۔ اگر کسی کی مصیبت پریشانی میں ہم کام آ جائیں تو اس سے بڑھ کر کیا ہوتا ہے۔ ناظرین محترم، بس یہی مختصر سا وظیفہ ہے۔ اب مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں کی گزارش ہے، دعا میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔